सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। लिहाजा जिल्लत और रसवाई जब मुकद्दर में लिख दी जाए तो आप बच नहीं सकते। जरदारी खामोश बैठा हुआ था और फिर उसने सोचा कि साहब के लोगों के ऊपर लान तान पड़ रही है तो मेरे ऊपर क्यों नहीं पड़ रही। वैसे तो पड़ती रहती है, मगर उसे ये ख्याल आया और इस ख्याल ने उसे बेचैन किया। और पिछले दिनों लेना ना देना, इमरान खान की जेल में जो आजकल हालात बने उस पर उसने कुछ कह दिया। अब 2 दिन से सोशल मीडिया पे इतनी लानतें पड़ रही हैं जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते। और इसका जो अपना करैक्टर है, जो अपना किरदार है, वो आप सबके सामने ये कह रहा है कि दूध नहीं मिलता वहाँ पे, लेकिन जब ये लोग खुद होते हैं तो वहाँ पे शराब शबाब हर महफिल इनको वहाँ पे मिलती है। और फिर अगर कभी कोई शराब इनके बंदे से पकड़ी भी जाए तो वो शहद में तब्दील हो जाती है। अगर ये कहता दूध नहीं मिलता, अगर शराब को शहद में तब्दील कर दो तो शहद फिर मिलता है। एक सादा सा सवाल है। तो जो इनकी फैमिली की बैकग्राउंड है वो अब सबके इल्म है। जिस तरह बेनज़ीर के साथ इसका रवैया था, इसके उस वक्त के नौकर बताते थे कि दोनों में इतनी लड़ाई होती है कि कई दफ़ा बगैर कपड़ों के ये बाहर नौकरों के सामने आ जाते थे। जेल में जिस तरह ये 8-10 साल रहा और फिर लोग जो इसकी तीसरी बेटी है उसके ऊपर भी सवालात उठा रहे। फिर पहली बेटी ने कुछ इस तरह का लिख दिया सोशल मीडिया पे, बाद में वो डिलीट कर दिया। और ये चीज़ें हैं कि जब आप का किरदार जो है या जो आप जिस किरदार के मालिक हैं, फिर लोग तो जीने नहीं देते। पाकिस्तान फ़र्ज़ करें वहाँ पे कल ही मेरे दोस्त का फ़ोन आया जब पाकिस्तान मैच हार गया, तो मैंने कहा पाकिस्तान को कोई सीरियस नहीं लेना आपने किसी चीज़ को। कहता बात तो आपकी दुरुस्त है। मैं कहा मैच हारना, एक बंदा रिटायर हो रहा है उसे आप दोबारा बिठा देते हैं सारी ज़िंदगी के लिए कि बैठे रहो। एक जितना बड़ा क्रिमिनल होगा, ये जरदारी की बात ही देख लें, कितना बड़ा ये क्रिमिनल है, उसके बावजूद आप देख लें सदर पाकिस्तान बना हुआ। एक बंदा मुझे बता दे पाकिस्तान की पार्लियामेंट में वज़ीर आज़म से लेके वज़ीर आला जो भी ये जो लोग बैठे हुए हैं पंजाब में, खासकर सिंध में, इनमें से कोई ऐसा बंदा बता दे जिसके ऊपर कोई ऐसा इल्ज़ाम ना हो। वो जुल्फ़िकार मिर्ज़ा आपको याद होगा, उसने कुरान सर पे रख के बताया था कि ये कितना बड़ा ज़ालिम इंसान है। और फिर अयान अली, किसको मेरा भूली होगी, वो इसकी रखेल थी जिसके ज़रिए इसने कितनी रकम जो है पता नहीं इस तरह की कितनी रखेलें होंगी जिनके ज़रिए ये पैसे भिजवाते रहे। जिस इंस्पेक्टर ने उसको पकड़ा बाद में उसे कत्ल करवा दिया। तो एक से एक बड़ा कातिल इस वक्त पार्लियामेंट में मौजूद है, सदर हो या जो पावरफुल लोग हैं उनमें आप देख रहे तो वो भी सब कातिल है। इसीलिए तो कहते हैं कि हमारे ऊपर कोई मुकदमा नहीं चलेगा, हमें को पूछने वाला नहीं होगा। यही वजह है, और कोई वजह नहीं है। और एक और जो बड़ी अहम चीज़ है कि शर्म किसी के अंदर नहीं, किसी के अंदर हया नहीं, किसी के अंदर गैरत नहीं। जितना बड़ा बगैरत होगा उतना बड़ा उसको जनाब वहाँ पे ओहदा दिया जाए। आप देख लें, आप नज़र दिला के देख लें, पाकिस्तान के किसी इदारे पे भी मुझे बता दे कि कोई ऐसा बंदा हो। इसकी जो बड़ी बेटी है उसका आशिक था नकीबुल्ला, उसको मरवाया, वो जो सिंध में आपको बताइए 4 बच्चों का बाप था। तो ये लोगों ने दोबारा जो जो चीज़ें थी इसकी वो निकाली कि ये जनाब कातिल है, अपने साले साहब का भी कातिल है, आपको बताया, बेनज़ीर का कत्ल भी इसने करवाया। और जिन लोगों के साथ ये मशवरा करता रहा वो भी आप सबके इल्म में, तो उन लोगों के साथ ये मशवरा करता रहा। ये मैं बता देता हूँ कि इंटरनेशनल मुजरम है ये, लेकिन क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे भी आजकल इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं किए जाते और वो भी इन चोरों डाकुओं को इसलिए मजबूरन कबूल कर लेते हैं कि उनके अपने मफादात होते हैं। उनको पता है कि इनसे बड़ा जो धूम हिलाने वाला होगा कोई भी नहीं मिलेगा, वो ये हिलाते हैं। ये देख लें आप, पूरे मुल्क की सलामती को ख़तरा है, पूरा मुल्क दाव पे लगाया हुआ है, पूरे मुल्क के ये हालात।
تو یہ میں نے اپنے اس دوست کو کہا کہ یہاں پہ ہر چیز ممکن ہے. وہ جج بن سکتا ہے جو قاتل ہوگا، وہ بندہ بن سکتا ہے وزیر اعظم جو قاتل ہوگا، وہ صدر بن سکتا ہے جو قاتل ہوگا، وہ لوگ بھی بن سکتے ہیں، فیلڈ مارشل بھی بن سکتے ہیں، ہر چیز بن سکتی ہے. تو آج کے حالات میں پاکستان میں جو بھی آپ دیکھتے ہیں حالات، میں تو ان کو مطلب یہی کہتا کہ فراڈ ہے، ایک ربش کنٹری ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. صبح سے شام تک آپ کے وزیر جو ہیں وہ جھوٹ بولتے ہیں. صوبائی حالات یہ ہیں، بلوچستان اور خیبر پختونخوا بالکل ایسے ہی ہے کہ دونوں ایک قسم کے علیحدہ منظر پیش کر رہے ہیں. وہاں کے حالات اور ہیں، پنجاب کے اور ہیں، ہر ایک نے اپنے اپنے صوبے میں، اور یہی ان کا منصوبہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جہاں ہمارا بات چیت مانی جاتی ہے، جہاں یہ جہالت کا حساب دیکھنا نا، سندھ میں جہالت کا جو معیار ہے وہ دیکھ لیں. یہ بے نظیر کے مزار پر لوگ جا کے وہاں پہ جو دھمالے ڈالتے ہیں، جو کچھ کرتے ہیں. یہاں پنجاب میں دیکھ لیں، وہ اپنے حساب سے دھمال ڈالتے ہیں. تو اسی طرح جو لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ طاقتور، وہ کہتے ہیں چلو ایک ایک صوبہ پکڑو، اپنی زندگی انجوائے کرو، بعد میں ہماری نسل بھی ان پہ حکومت کرے گی، بعد میں یہ لوگ بھی آ کے گورنمنٹ میں شامل ہو جائیں گے، یہ بھی چلتے رہیں گے. کسی کو یہ دلچسپی نہیں کہ عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کل ایک ویڈیو میری نظر سے گزری، میرے پاس موجود ہے. وہ باپ بیٹا گرفتار کیے پولیس والے نے، پنجاب پولیس کے سامنے. وہ بیٹے کو کہتا باپ کا پیشاب پیو، باپ کو کہتا بیٹے کا پیشاب پیو، اور ان پہ تشدد کرتے رہے اور دونوں کو ایک دوسرے کے سامنے ننگا کر دیا. یہ کیوں کیا جاتا ہے کہ یہ باہر آ کے بتائیں، اور پھر جو لوگ ہیں وہ ہمارے کنٹرول میں رہیں کہ ان کی تو پولیس بھی بڑی ظالم ہے. جتنا بڑا جانور ہوگا اتنا بڑا اسے عہدہ دیا جائے گا، درندہ. ایک سے زیادہ ایسے کیس ہیں. ایک اور کیس تھا، وہ خاتون کو 7 سال تک نجائز پولیس والا جو استعمال کرتا رہا، جب وہ امید سے ہوگی تو پھر اس کے اوپر بدنامی کا کوئی نیا داغ لگا کے کیس بنا دیا. یہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے. عورتوں کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، بندے ہیں وہ رو رہے ہیں، اور یہ آ کے تو وہاں پہ بتا رہے ہیں کہ جناب جیل میں دودھ نہیں ملتا، جیل میں یہ نہیں. یہ سب فراڈی جو اکٹھے ہوئے ہیں، ان سے بچ نہیں سکتے آپ، کیونکہ پوری قوم ہی فراڈ میں ملوث ہے، پوری قوم اسی چکر میں پڑی ہوئی ہے اور اسے باہر نہیں نکل پا رہی. آپ دیکھ لیں پاکستان میں جو حالات آج کے دور میں آپ دیکھ رہے ہیں، وہاں پہ عزت دار آدمی کا رہنا بڑا مشکل ہو چکا ہے. وہاں سے نکل آتے ہیں لوگ اور کئی بیچارے راستے مر جاتے ہیں. کہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں جناب فلاں مر گیا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بہتر جانتا بخشش، مگر جو لوگ ہیں وہ بھی تو اسے اچھے الفاظ میں یاد رکھے نا. حقوق العباد بھی تو کوئی چیز ہے. جب لوگ صبح سے شام تک زرداری، مداری، حرامی سب کے اوپر گالیاں نکالیں گے، لعنت ڈالیں گے، ایک سے ایک بڑی لعنت ان کے اوپر ڈالیں گے، تو اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا کہ یہ لعنتی لوگ ہیں. لیکن قوم کی بات قسمتی کہ ان سے جان نہیں چھوٹ رہی. قوم کب تک اس عذاب میں پڑی رہے گی اللہ بہتر جانے. ناظرین، پروگرام ہمارا مقصد ہوتا ہے آپ کو جو سوشل میڈیا پہ حالات چل رہے ہیں، جو حقائق ہے اسے آگاہ کرنا. کئی لوگ کامنٹس میں لکھنا شروع کر دیتے ہیں جی اس کو چلنے دو، یہ پاکستان چینج نہیں ہو سکتا، یہ سیدھا چل. کیوں؟ ہم تو اپنی حق ادا کریں گے، آواز اٹھائیں گے، شاید کسی کو شعور آ جائے، کسی کو سمجھ آ جائے. کیونکہ انہی کا یہ ٹولہ ہوتا ہے. ان جاہلوں نے ایک ٹولے بھی رکھے ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ لوگوں کے کامنٹس کرنے کے لیے، اور ان کو یہ بتانا کہ پاکستان میں سب اچھا جا رہا ہے. یہ بھی ایک پیسہ خرچ کرتے ہیں. دوسرے لانتے تو ان کو مفت میں پڑتی ہیں نا، لیکن اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہاں بھی پیسہ خرچ کرتے ہیں. وہاں بھی کسی نہ کسی طرح یہ سوچتے ہیں کہ کس طرح مقابلہ کیا جائے. یہ اشتہار چل رہے ہیں آرمی چیف کے، وہ پیسے دے کے چلتے ہیں. وہ بندے رکھے ہوئے ہیں، فوجی رکھے ہوں گے، وہ کون سی جنگ لڑ رہے ہیں. ان کو کہا ہوگا کہ آپ کی ڈیوٹی ہے، یہ 10 پوسٹیں تو نے لگا دینی، 10 پوسٹیں تو لگا دی، 10 تو لگا دی. اسی طرح ہر جگہ میں آپ دیکھتے ہیں کہ اسی طرح کے حالات. تو ان لوگوں کے اوپر لعن طعن کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہے گا. میرا نہیں خیال کہ وہ رکنے والا ہے. وہ یہ کہ دوسری دفعہ پروگرام ریکارڈ کرنا پڑ رہا ہے. کسی نے اچھا ہوا لکھ دیا کامنٹس میں کہ آواز نہیں آ رہی.
पता नहीं कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हुई जिसकी वजह से जो आवाज़ है उसमें ट्रबल आई है, और इसी वजह से फिर दोबारा ये प्रोग्राम जो है वो हमें करना पड़ा है। तो जनाब, पाकिस्तान की कौम का भी इसमें कसूर है, मैं आपको बताऊं। वो भी अपने आप को बदलते नहीं है, वो भी नहीं चाहते कि अपने आप को तब्दील करें, वो भी नहीं चाहते कि हमारे हालात ठीक हो, वो भी कहते हैं कि हमें रोटी बस मिले, बाकी जो मर्जी होता रहे। जिस तरह की रूह उस तरह के फरिश्ते। चैनल को सब्सक्राइब